रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सारे पाकिस्तान में या बाहर जिस भी मुल्क में मेरा भाई मेरी बहन इस वीडियो को देखे, सबसे पहले मेरी उसके लिए दुआ है कि अल्लाह पाक इमाम सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के सदक़े उसको तमाम परेशानियों से बचाए और उसके घर को, सारी फैमिली को अपने हिफ्ज़ व अमान अता फ़रमाए, सदा शाद व आबाद फ़रमाए। मैं फ़कीर मोहम्मद सलीम सियाल अवैसी कादरी, चेयरमैन जमात सलवात कमेटी सूबा सिंध। मैंने सन 2000 में ये जमात बनाई। मैंने देखा कि लोग जो थे सिर्फ़ इसमें लगे हुए थे, सिर्फ़ गीबतों में, झगड़ों में, तफरकेबाजी की नफ़रतों में, और एक मुसलमान खुद को मुसलमान समझने वाला दूसरे मुसलमान को सलाम तक भी नहीं करे। इतनी नफ़रतें तफरके वालों ने फैला दी पैसों के चंदे के लिए, जबकि हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम कब्रिस्तान से गुज़रो तो कब्रिस्तान वालों को भी सलाम किया करो। लेकिन इन तफरके फैलाने वालों ने इतना जुल्म किया कि ज़िंदा मुसलमान को सलाम नहीं करते, सामने से गुज़र जाए वो नफ़रतें करते कि ये फ़लाँ फ़िरके से है, वो का ये फ़लाँ फ़िरके से है, और जो हकीकत थी वो नज़र नहीं आ रही थी। फिर मुझे ये ख़्याल हुआ कि एक ऐसी जमात बनाऊं जिसमें अमन हो, मोहब्बत हो और दुनिया और आखिरत में कामयाबी भी हो, क्योंकि ये दुनिया फ़ानी है, हम मर जाएंगे, सब इस दुनिया से चले जाएंगे, ये फ़ना है वो बका है। तो हमने कहा कि ज़िंदगी उन लोगों के साथ जो है हम नहीं गुजार सकते जिनका मौजू सारा दिन गीबत हो, क्योंकि गीबत खोर अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाता है। ये मेरे नबी की हदीस है कि जिसने किसी मुसलमान की गीबत की उसने अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाया। तो ये गीबत खोर जो होते हैं वो बुज़दिल भी होते हैं और बुज़दिल मुनाफिक होते हैं, जो दूसरों की गीबतें करें, पीठ पीछे उनको बुरा भला कहें, उनके लिए जो है सारा दिन ऐसे प्रोपेगेंडा करें। तो ये मुझे रब ने मेरी मदद की। अम्मा बतूल सैयदा तैयबा ताहिरा फ़ातिमतो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने मेरी मदद की। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी मदद की। मौला अली अलैहिस्सलाम और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने मेरी मदद की। मैंने ये जमात बनाई कि घर घर में लाख दुरूद शरीफ पढ़वाएं, लेकिन उसमें मौक़िफ़ जो होगा वो ये होगा कि तफरकेबाजी ख़त्म करनी है। अगर हम नहीं कर सकेंगे तो जो सलवात दुरूद शरीफ की ताकत है, मेरे नबी के सलवात दुरूद पाक में, उसमें इतनी ताकत है कि वो पत्थर को पानी कर देती है। तो ये लोग क्या हैं, ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो खुद ही ख़त्म हो जाएंगे जब दुरूद पाक सारी दुनिया में दुरूद पाक का विरद होगा। तो मौक़िफ़ ये हुआ कि अहले सुन्नत वालों के घर भी हम पढ़ाएंगे, अहले तशी वालों के घर भी पढ़ाएंगे, औलिया अल्लाह के मज़ारातों पर भी पढ़ाएंगे, और इस अपने कौल पर क़यामत तक जो है मज़बूत भी रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो हमने ये शुरू की सलवात शरीफ। तो शुरू में मेरा खैरपुर मीरस जो है मरकज़ है सिंध, तो मैंने अपने शहर में ही सलवात शरीफ अपने सिटी में ही, सिटी तक महदूद थी शुरू में। फिर एकदम जो है ये सिलसिला बढ़ गया, क्योंकि रब फरमाता है वरफ़ाना लका ज़िक्र, मेरे हबीब मैंने तेरी खातिर तेरा ज़िक्र बुलंद कर दिया। तो ये सिलसिला बढ़ता अल्हम्दुलिल्लाह। अभी जो है सारी सिंध में जो है हम घर घर में लाख दुरूद शरीफ पढ़वाते हैं, और हमने ज़िंदगी में करोड़ों अरबों से खरबों तक से भी ज़्यादा दुरूद पाक आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश कर चुके हैं। और अभी देखें लोग कोई कहे कि एक बंदा खरबों कैसे पढ़ी उसने ज़िंदगी में,
تو ہم سب کو ساری دنیا کے مومنین کو یہ کہتے ہیں، آپ ہمیں جب بڑے جلسے کرتے ہیں، مولا علی کے آمد کا جشن مولود کعبہ کرتے ہیں، اس میں سب کو کہتے ہیں درود پڑھ کے مجھے دیں، وہ کاؤنٹنگ کروں، وہ ٹوٹل سب کا پڑھا ہوا درود پاک آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کریں۔ اور جو لاکھ درود شریف ہم روزانے پڑھواتے ہیں وہ آقا کی بارگاہ میں تحفہ پیش کر دیتے ہیں روز۔ اور جو ہے ویسے دوسرے دور سے لوگ، میرے بھائی میری بہنیں درود پاک مجھے دیتے رہتے ہیں کہ ہم نے اتنا پڑھا ہے، یہ بھی ہمارا پیش کر دینا آقا کریم کی بارگاہ میں۔ تو اس طرح تو اربوں خربوں درود شریف میں ہم نے پیش کر چکے ہیں۔ قیامت تک مومن ہم سے محبت کرتے رہیں گے اور فخر بھی کرتے رہیں گے۔ اور مجھے یتیموں کے یار نبی آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب میں مجھے دیدار کرایا۔ مجھے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ غریب یتیم کو مجھے سینے مبارک سے لگایا۔ تو میں چاہتا ہوں ساری دنیا کے مسلمان تفرقے بازی ختم کرو، ایک انسان دوسرے انسان کے کام آئے، مدد کرے، کسی غریب کی مدد کرو، انسان ذات کی ان سے محبت کرو اور ان غریب جو ہیں ان کی پھر مدد کرو۔ میرے امام سجاد زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ عبادت کرنے سے جنت ملتی ہے اور خدمت کرنے سے خدا ملتا ہے۔ تو یہ انسان ذات کی خدمت، ان سے ہمدردی، کسی دکھی کام وقت اس کی کام آنا، یہ ایک بہت بڑے جو ہے ایک مومن ہونے کی جو ہے دلیل ہے کہ مومن ہی دکھی وقت میں کسی غریب کی مدد کرتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی، اور میں اس جماعت کو، میری ابھی 24واں سال چل رہا ہے، اس جماعت کو جب سے بنایا میں نے پھر بہت دکھ بھی دیکھے ہیں۔ میں نے دوسری ویڈیو میں ایک ویڈیو بناؤں گا، اس میں اپنی ساری زندگی کے حوالہ دوں گا کہ میں نے 12 سال قلندر لال شہباز قلندر سے پیادل ضلع خضدار لاہوت شاہ بلاول نورانی سرکار پر پیادل جاتا تھا۔ اس ٹائم میں بالکل چھوٹا تھا، یہ سن 2000 سے پہلے کی بات ہے، بالکل چھوٹا سا تھا۔ میں اپنا قافلہ لے کے جاتا تھا پیادل ضلع خضدار بلوچستان، اور قلندر شہباز سے پیادل جاتے تھے۔ تو پھر اس میں جب میں 9th میں پڑھتا تھا تو مجھے بچپن سے ایک شوق تھا، مجھے اللہ رسول کے بعد جو میری محبت تھی جو ہے وہ پاک فوج آرمی سے تھی۔ الحمدللہ ابھی بھی ہے، ہمیشہ ہوگی، میں دعا میں بھی پاک فوج کی دعا کرتا ہوں۔ تو میری تمنا تھی کہ میں آرمی میں جاؤں گا، فوجی بنوں گا۔ میں سکھر لوکس پارک کے پیچھے وہاں پہ آرمی دفتر تھا، اس میں بھرتی ہونے کے لیے بھی گیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو میرے نصیب میں یہ بنایا تھا کہ میں ایسی جماعت کا بانی بنوں گا جو گھر گھر میں لاکھ درود شریف پڑھوائیں گے۔ تو پھر وہی ہوتا ہے جو اللہ سے چاہتا ہے۔ تو مجھے یہ کام ملا کہ میں نے پھر جماعت بنائی اور گھر گھر درود شریف پڑھوانے کے لیے، اور یہ درود شریف کا سلسلہ الحمدللہ میں جو بھی بھائی میری بہن ہے اس کو یہ کہوں گا کہ آپ اپنے گھر میں لاکھ درود شریف پڑھوائیں، اور آپ اپنی آفس میں ہیں یا دکان پر ہیں یا اپنے گھر میں ہیں یا مسافری میں ہیں یا ڈائیوری میں ہیں یا مزدوری پر ہیں یا اپنے ملک سے باہر ملک رہتے ہیں بچوں کی روزی کے لیے، تو آپ جہاں بھی ہیں آپ جو ہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھتے رہیں۔ اور یہ درود پاک ایسی چیز ہے کہ اس سے آپ کو ذہنی قلبی سکون بھی ہوگا اور دنیا اور آخرت میں کامیابی بھی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیں ہر وقت آخری سانس تک، مرتے دم تک آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے سارے گھر کو قیامت تک آباد فرمائے، محمد آل محمد کے صدقے، پنجتن پاک کے صدقے صدا آباد فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔